बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इरफान खान 1966 में जयपुर में पैदा हुए। ये शहर छोटा था लेकिन इरफान खान के ख्वाब बहुत बड़े थे। 1988 में जब मीरा नायर की फिल्म सलाम मुंबई पूरी दुनिया में धूम मचा रही थी तो शायद ही किसी ने इसमें काम करने वाले 18-20 साल के दुबले पतले लड़के पर गौर किया हो जो स्क्रीन पर चंद सेकंड के लिए दिखाई देता है। अदाकार इरफान खान ने इस फिल्म में सड़क किनारे बैठकर लोगों के खत लिखने वाले लड़के का एक छोटा सा किरदार अदा किया था और चंद मुकालमे बोले थे। लोगों ने पहली बार इरफान खान को फिल्मी स्क्रीन पर देखा और भूल गए, लेकिन शायद ही किसी को मालूम था कि ये अदाकार आगे चलकर ना सिर्फ इंडिया बल्कि पूरी दुनिया में अपना नाम कमाएगा। दोस्तों, इंडिया की राज्य सभा टीवी को दिए एक इंटरव्यू में अपनी नौमरी का एक किस्सा सुनाते हुए इरफान ने बताया कि मतन चक्रवेदी की फिल्म मर गया आई हुई थी। किसी ने कहा तेरा चेहरा मतन से मिलता है, बस मुझे लगा कि मैं भी फिल्मों में काम कर सकता हूँ। कई दिनों तक मैं मतन जैसा बाल बनाकर घूमता रहा। आगे चलकर इरफान खुद एक रुझानसाज अदाकार बनने वाले थे और ये बात वो नो उम्री में नहीं जानते थे। एक जानिब जहां उन्होंने खुद को हिंदी सिनेमा की सबसे काबिल अदाकारों की फहरिस्त में शामिल कर लिया, वही हॉलीवुड में लाइफ ऑफ पाई, द नेमसेक, स्लिम डॉग, मिलेनियर, द इमेजिंग स्पाइडरमैन जैसी फिल्मों में भी काम किया। और इस सफ़र में उन्हें एंगली और मीरा नायर से लेकर अनीस बज़मी और शौजीत सरकार जैसे अदायतकारों की साथ काम करने का मौका मिला। इरफान अपने आप में हुनर के कान थे, ख़ास तौर पर एक ऐसी इंडस्ट्री में जहां आमिर खान, सलमान खान और शाहरुख खान जैसे अदाकारों की नाम चलता था। चाहे आंखों से अदाकारी का फ़न हो, मुकालमा बोलने का कुदरती हुनर, रोमानी किरदार से लेकर डाकू बनने तक की सलाहियत, इरफान खान जैसे दूसरा फनकार ढूंढना आसान नहीं था। मिसाल के तौर पर इनकी फिल्म पवन सिंह तोमर में एक डाकू का किरदार, जिस तरह वो मासूमियत, भोलापन, दर्द और बगावत का एहसास एक साथ लेकर आए, ये काम कोई गैर मामूली अदाकार कर ही नहीं सकता। जब निज़ाम से मायूस होकर बंदूक उठाने वाला बागी बोलता है, भीड़ में बागी होते हैं, डकैत मिलते हैं पार्लिमानी में, तो सारा थिएटर तालियों से गूंज उठता है। ये तालियां सिर्फ मुकालमे पर ही नहीं बजते बल्कि अपनी अदाकारी से इरफान खान ने नाजरीन को ये यकीन दिलाया था कि इस मुकालमे में जो बात कही जा रही थी वो सही थी, भले वो जानते हो कि वो बात असल में सही नहीं थी। 1988 के बाद 2012 में आने वाली इसी फिल्म के लिए इरफान खान को नेशनल अवार्ड भी मिला था। इसके बाद फिल्म हैदर में वो किरदार जिसमें वो कहते हैं जहल्लम हो, चनार भी हूँ, शिया भी हूँ, सुन्नी भी हूँ और पंडित भी हूँ, ये किरदार जो कहने को एक भूत था, आपको यकीन दिलाता था कि वो असल में है और आपकी ही ज़मीर की आवाज़ है। दोस्तों, याद रहे कि फिर फिल्म में मकबूलियत के बाद वो काफ़ी आगे चले गए। वही जब फिल्म जज्बे में वो ऐश्वर्या राय से कहते हैं मोहब्बत है इसीलिए तो जाने दिया, जिद होती तो बाहों में होती, तो देखने वालों को यकीन होता है कि इससे दिलकश आशिक हो ही नहीं सकता। कहने का मतलब ये है कि इरफान खान की सलाहियत यही थी कि वो जिस किरदार में पर्दे पर नजर आए, थिएटर में बैठे लोगों को लगता था कि इनसे बेहतर तो ये किरदार कोई और कर ही नहीं सकता। इसी इंडस्ट्री में जहां टॉप कास्ट हो जाना बहुत आम बात है, इरफान इन तमाम रिवायात को तोड़ते चले गए। फिल्म हासिल के बाद उन्हें तमाम मनफी किरदार मिलने लगे, लेकिन इसी दौरान उन्होंने हिंदी मीडियम जैसी फिल्म में काम करके एक बार फिर ये साबित कर दिया कि कॉमिक टाइमिंग में इनका कोई जवाब नहीं। इस फिल्म में इनके साथ पाकिस्तानी अदाकारा सबा कमर ने भी खूब जलवे दिखाए।
لیکن عرفان کی کامیابیوں کے پیچھے برسوں کی گمنامی، جدوجہد اور ٹیلی ویژن کی مشکلات سفر میں شامل تھے۔ کئی دیگر اداکاروں کی طرح انڈیا کی نیشنل اسکول آف ڈرامے میں تعلیم حاصل کرنے کے بعد عرفان خان نے ممبئی کا رخ کیا، لیکن وہاں فلموں میں چھوٹے موٹے کرداروں کے علاوہ انہیں کچھ حاصل نہیں ہوا۔ دوستو، ایسا ہرگز نہیں ہے کہ عرفان خان نے اپنی کیریئر میں ایسی فلمیں نہیں کی جنہیں خراب فلمیں کہا جا سکتا ہے۔ لندن میں ایک بار اپنے انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ جب تک انسان صحیح اور غلط کے تجربے سے گزرے گا نہیں تو کیسے سمجھے گا۔ دوستو، سلم ڈاگ ملینئر میں ان کا کردار بہت بڑا نہیں تھا، لیکن انہوں نے بتایا کہ کبھی کبھی کوئی کردار آپ اس لیے بھی کرتے ہیں کہ یہ آپ کو بہت کچھ سکھا کر جانے والا ہوتا ہے۔ بین الاقوامی سطح پر عرفان خان معمولی اہمیت نہیں رکھتے تھے۔ اسیم چوپڑا کی کتاب عرفان خان دی مین دی ڈریمز میں ذکر ہے کہ جب 2010 میں عرفان خان نیو یارک میں ایک ریسٹورنٹ میں تھے تو انہیں سامنے والی میز پر انہوں نے ہالی ووڈ اداکار مارک فلو کو دیکھا۔ جب عرفان خان ان کی بہت بڑی مداح تھے، لیکن عرفان خان ایک مداح کی طرح ان سے ملنا چاہتے تھے، لیکن تکلف کر رہے تھے کیونکہ وہ خود بھی ایک بہت بڑا نام تھے۔ اتنی دیر میں مارک خود اٹھ کر ان کے پاس آئے اور بولے، آپ کا کام دیکھا سلم ڈاگ میں، آپ نے بہت عمدہ کام کیا۔ دوستو، یہ عجیب اتفاق کی بات ہے کہ جب عرفان نیشنل اسکول آف ڈرامے میں اپنی تعلیم مکمل کر رہے تھے تبھی انہیں اپنی پہلی بین الاقوامی فلم مل گئی تھی۔ میرا نائر نے انہیں سلام ممبئی میں ایک بڑے کردار کے لیے چنا تھا۔ وہ ممبئی آ کر ورک شاپ میں شامل ہوئے اور 2 روز بعد ان سے کہا گیا کہ وہ فلم کا حصہ نہیں ہے۔ دوستو، بی بی سی کو دیے ایک انٹرویو میں انہوں نے بتایا کہ اس روز وہ رات بھر روتے رہے، پھر انہیں فلم میں چھوٹا سا کردار دے دیا گیا، لیکن یہ قرض میرا نائر نے 18 برس بعد عرفان خان کو دی نیم سیک میں اشوک گونگلی کا کردار دے کر ادا کیا۔ اس فلم کو دیکھ کر بالی ووڈ کے اداکار شرمیلا ٹیگور نے عرفان خان کو پیغام بھیجا تھا جس میں لکھا تھا، اپنے والدین کا شکر ادا کرنا تمہیں جنم دینے کے لیے۔ اتفاق کی بات ہے کہ عرفان کی وفات سے 3 روز قبل ہی ان کی والدہ سیدہ بیگم کا بھی انتقال ہوا اور اب عرفان اس دنیا کو الوداع کہہ کر چلے گئے۔ دوستو، عرفان خان ایک عظیم ایکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھے انسان بھی تھے۔ عرفان خان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ والسلام۔